Assalamu alaikum dear viewers. This is me Nasir Khan Khail. How to write a job application in Microsoft Word. नौकरी के लिए दरख्वास्त लिखने का तरीका। Microsoft Word में उर्दू लिखने के लिए पाक उर्दू सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें। पाक उर्दू सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के बाद लेआउट चेंज करने के लिए कीबोर्ड में लेफ़्ट साइड वाला अल्ट शिफ्ट प्रेस करें। चलो शुरू करते हैं। एक न्यू पेज पर चले जाते हैं। कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करते हैं। यहाँ पर आप कुछ सेटिंग करेंगे, यानी फ़ॉन्ट यहाँ पर जमील नूरी नस्तालिक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप साइज सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर जो टेक्स्ट डायरेक्शन है वो राइट टू लेफ़्ट सेलेक्ट करें, यानी उर्दू हम राइट साइड से लिखेंगे। अब यहाँ पर शुरू करते हैं। यहाँ पर हम डिपार्टमेंट के सरबराह का नाम लिखेंगे। चलो शुरू करते हैं। बखिदमत जनाब, यहाँ पर आप डिपार्टमेंट का नाम टाइप करें और डिस्ट्रिक्ट, यानी जो भी डिस्ट्रिक्ट हो वो यहाँ पर टाइप करें। इसके बाद 2 टाइम एंटर प्रेस करें और यहाँ पर सब्जेक्ट यानी उन्वान टाइप करें, कोलन और एक स्पेस दे दें। अब यहाँ पर उन्वान लिखे दरख्वास्त बराए, मसलन क्लर्क, अकाउंटेंट वगैरह, क्लर्क या अकाउंटेंट। इसके बाद एंटर प्रेस करें और यहाँ पर ही जो टाइटल है, उन्वान है, सब्जेक्ट है, इसको अंडरलाइन करें। इसके बाद एंटर प्रेस करें और यहाँ पर लिखे जनाब आली। अब इसको सेलेक्ट करें और इसको सेंटर पर लाएं। यहाँ पर इसकी जो पैराग्राफ अलाइनमेंट है सेंटर अप्लाई करें। इसके बाद एंटर प्रेस करें और अलाइनमेंट राइट साइड सेलेक्ट करें। यहाँ पर एक टैब प्रेस करें। अब यहाँ पर दरख्वास्त लिखना शुरू करें। नहायत ही अदब से गुजारिश है कि बंदा को बावसूख ज़राए से मालूम हुआ है, बंदा को आपके ज़ेर साया चंद एक क्लर्क या अकाउंट वगैरह की असामियाँ खाली है। आपके जिस पर तकर्री के लिए दरख्वास्त मतलूब है। बंदा मेहनती, तजुर्बाकार और तंदुरुस्त व तवाना है। और आपके मायार के मुताबिक दरख्वास्त देने का अहल भी है। बंदा गरीब है और घर वालों का वाहिद कफील है। आपके ज़ेर साया काम करने का ख्वाहिशमंद है। बंदा की तालीम BS कंप्यूटर साइंस है। और टाइपिंग में भी अच्छी खासी महारत हासिल है।
مہربانی فرما کر بندہ کو اپنے زیر سایہ کام کرنے کا موقع دے۔ انشاءاللہ بندہ آپ کے معیار پر پورا اترے گا۔ اور کسی بھی قسم کی شکایت کا موقع نہیں دے گا۔ تمام تعلیمی قواعد درخواست کے ساتھ لفظ ہے۔ اس کے بعد انٹر پریس کرے اور یہاں پر 2 یا 3 ٹائمز ٹیپ پریس کرے اور یہاں پر ٹیپ کرے اور یہاں پر لے کے آپ حضور کی نوازش ہوگی۔ فل سٹاپ اور اس کے بعد انٹر پریس کرے اور اس کو سینٹر پر لے آئے، یعنی 4 ٹائمز ٹیپ پریس کرے اور اب یہاں پر لے کے العارض انٹر پریس کرے۔ اس کو یہاں پر ایڈجسٹ کرتے ہیں، بعد میں ہم اس کو ایڈجسٹ کریں گے۔ یہاں پر یہ جو بریک ہے اس کو ریموو کرتے ہیں، انٹر پریس کرے اور یہاں پر ٹیپ کرے درخواست گزار، یعنی درخواست دینے والے کا نام یہاں پر ٹیپ کرے۔ اس کے بعد انٹر پریس کرے اور یہاں پر تاریخ لکھے، دستخط، انٹر پریس کرے، موبائل فون نمبر، اسی طرح درخواست مائکروسافٹ ورڈ میں اردو میں آپ ٹائپ کر سکتے ہیں۔ اب اس کو ذرا ایڈجسٹ کریں گے، اس کو سلیکٹ کریں، اس کو جسٹیفائی کریں، یہاں پر آپشن ہے جسٹیفائی، آپ اس کو جسٹیفائی کریں اور اس کا سائز زیادہ ہے، اس کی سائز کم کریں، یہاں سے اس کے سائز کو آپ صحیح طریقے سے ایڈجسٹ کریں، تقریباً اس کی سائز 20 رکھیں، اس طرح۔ یہاں پر العارض کو سلیکٹ کریں اور اس کی سائز کو مزید انکریز کریں، اس طرح اس کو آپ اس سائڈ پر لے جانے کے لیے اس کو سلیکٹ کریں، یعنی یہاں سے اس کی سلیکشن کریں اور کی بورڈ سے ٹیب پریس کریں، اس طرح ٹیب پریس کرتے جائے، ٹیب۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس سائڈ پر آ چکے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ مائکروسافٹ ورڈ میں نوکری کے لیے درخواست لکھ سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں اور ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے باخبر رہیں گے۔